वेलकम बैक। खावर मानिका का जज पर अदम एतमाद का इजहार। इद्दत निकाह केस का आज फैसला न हो सका। सेशन जज शाहरुख अर्जुमंद ने मुकदमा दूसरी अदालत भिजवाने के लिए रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खत लिख दिया। कमरा अदालत में पीटीआई खवातीन ने खावर मानिका पर बोतलें फेंकी और शेम शेम के नारे लगाए। अदालती अहाते में पीटीआई वुकला ने खावर मानिका को तशद्दुद का निशाना बना डाला, थप्पड़ मारा, मुक्का मारकर गिरा दिया। इद्दत में निकाह केस, सजा के खिलाफ बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की अपीलें। खावर मानिका का जज शाहरुख अर्जुमंद पर अदम एतमाद का इजहार। जज ने केस दूसरी अदालत मुंतकिल करने के लिए खत लिख दिया। अहाता अदालत में खावर मानिका को तशद्दुद का निशाना बना दिया गया। दौरान समाअत खावर मानिका के मुआविन वकील ने कहा, हमारा केस किसी और अदालत में ट्रांसफर कर दें। जज ने रिमार्क्स दिए, अदम एतमाद की दरख्वास्त पहले भी खारिज हो चुकी है, जिस पर खावर मानिका ने सेशन जज से मुकालमा करते हुए कहा, मैं आपसे इस केस का फैसला नहीं करवाना चाहता। जज ने कहा, कुछ ठोस वजह है तो बताएं। किसी जज ने तो फैसला करना है। कमरा अदालत में शोर होने पर जज केस का फैसला सुनाए बगैर उठ कर चले गए। कमरा अदालत में पीटीआई खवातीन ने शेम शेम के नारे लगाए और खावर मानिका पर पानी की बोतलें फेंकी। खावर मानिका बाहर निकले तो अदालती अहाते में पीटीआई वुकला ने धावा बोल दिया। खावर मानिका को थप्पड़ मारा और तशद्दुद का निशाना बनाया। एक वकील ने मुक्का मारकर खावर मानिका को जमीन पर गिरा दिया। सेशन जज ने रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खत लिखकर केस दूसरी अदालत मुंतकिल करने की दरख्वास्त कर दी। खत में लिखा, खावर मानिका ने आज खुली अदालत में अदम एतमाद का इजहार किया। दोबारा अदम एतमाद के बाद अपीलों पर फैसला करना मुनासिब नहीं होगा। शिकायत कुनिंदा और उसके वकील ने हमेशा किसी न किसी बहाने कार्रवाई ताखीर का शिकार करने की कोशिश की, लिहाजा इन अपीलों को निपटाने के लिए टाइम फ्रेम भी मुकर्रर किया जा सकता है। सेशन जज ने आज निकाह केस का फैसला सुनाना था, लेकिन खावर मानिका ने अदालत में गैर अखलाकी गुफ्तगू की और जज पर दबाव डाला कि वो केस न सुने। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर की गुफ्तगू। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले, खावर मानिका का ताखीरी हरबे इख्तियार करके केस को लंबा करना चाहते हैं। हमारा मिशन बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की रिहाई है। शिबली फराज का कहना था, अदालतें सियासी बुनियादों पर बनाए गए मुकदमात खत्म करें, जल्द बानी पीटीआई सुरखरू होंगे। इद्दत वाला केस में जज साहब ने 9 बजे ऑर्डर अनाउंस करने के लिए रखा था। लास्ट टाइम की तरह कंप्लेनेंट खावर मानिका खुद आया, उसने बड़ी गैर अखलाकी गुफ्तगू कोर्ट के अंदर की है। आखिर में जज साहब पे प्रेशर डाला गया। जज साहब को कहा गया कि ये केस आप ना सुने। जज साहब ने ये ऑर्डर किया है कि मैं हाई कोर्ट को लेटर लिखता हूँ, आज ही लेटर जाएगा, हाई कोर्ट फैसला करेगी कि ये केस दोबारा मैंने सुनना है या किसी और जज ने सुनना है। डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, इससे मकसद सिर्फ और सिर्फ उनकी जमानतें ना हो सकें और उनको रिलीफ ना मिल सके। अदालतों पे एक भारी बोझ है कि वो इंसाफ करें और मुल्क में जो सियासी बुनियादों पर बनाए हुए केसेस हैं, खान साहब पे और बुशरा बीवी पे, ये केस खत्म हो चुका है, ये अपनी मौत भर चुका है। आज फैसला आ जाना था और वाज़ेह था कि इनके पास हक़ाइक़ में कुछ नहीं और ये इस चीज को प्रोलॉन्ग करने की नाकाम साजिश। हमारा जो मिशन है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की इमीडिएट रिहाई है। बानी पीटीआई को जेल में कुछ दिन गुजारना पड़ेंगे। रहनुमा पीटीआई रऊफ हसन ने कहा कि बानी के मुकदमात में कहीं इंसाफ नजर नहीं आता। निकाह केस में बानी और उनकी अहलिया को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। कोशिश की जा रही है बानी को जेल से बाहर न आने दिया जाए। तोशा खाना पर चौथा मुकदमा बनाने की तैयारी हो रही है। रहनुमा पीटीआई रऊफ हसन ने कहा कि झूठे मुकदमात के जिम्मेदारों को भी एहतसाब से गुजरना पड़ेगा। है साहिब इक़्तिदार लोगों की डिले किया जाए और वो जजमेंट्स ना आए, ताकि खान साहब उस वक्त तक कैद में रहें जब तक कि उनके खिलाफ कोई और भोंडा मुकदमा नहीं बनाया जा सकता। तोशा खाना के ऊपर एक और मुकदमा जो कि चौथा मुकदमा, वो बनाने की तैयारियां हैं। खान साहब को जेल में और वक्त गुजारना पड़ेगा। अगर साइफर के केस में वो आजाद हो भी जाते हैं तो फिर भी वो जेल में रहेंगे। कहीं इंसाफ नजर नहीं आता। ऐसा लगता है कि इंस्टीट्यूशन है उनके ऊपर एस्टैब्लिशमेंट की प्रेशर है वो और बढ़ता जा रहा है। अब्दुल वसा कोशिश ये है कि खान साहब को जेल से बाहर नहीं आना चाहिए। हम लोग इंसाफ का कत्ल होते हुए देख रहे हैं, रियासत को कमजोर होते हुए देख रहे हैं। जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं उनको अकाउंटेबल भी होना पड़ेगा। हुकूमत का बानी पीटीआई के खिलाफ गद्दारी का केस बनाने का ऐलान। तर्जुमान कानूनी उमूर बैरिस्टर अकील मलिक कहते हैं, बानी पीटीआई ने गद्दारी का अलम बुलंद किया और मुल्क तोड़ने की तहरीक का आगाज किया। हुकूमत इसका पूरा हिसाब लेगी। रियासत कमजोर नहीं, अपनी रिट मनवाना आती है। 9 मई की तरह लोगों को फिर इश्तियाल दिलाने की कोशिश की जा रही है।
مجیب الرحمان کا نام تو لیتے ہیں, 1971 سے مطابقت دے رہے ہیں, عوام کے جذبات کو ابھار رہے ہیں. آپ کا جھوٹا منفی پروپیگنڈا نہیں چلے گا. آپ نے ملک توڑنے کا جو تحریک کا آغاز کیا ہے, قانون اپنی حرکت میں آئے گا. غداری کا علم آپ نے بلند کیا ہے. حکومت وقت پورا آپ سے حساب بھی لے گی. آپ کے خلاف قانونی کارروائی بھی عمل میں لائی جائے گی. ریاست بالکل کمزور نہیں ہے. ریاست کو اپنی ریٹ منوانا آتی ہے. ان کے خلاف غداری کے کیسز یہ حکومت لے کے آئے گی. لاپتہ شاعر احمد فرحاد کا پتہ چل گیا. حکومت نے 15 روز بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں گرفتاری ظاہر کر دی. اٹارنی جنرل نے تھانہ دھیر کوٹ کشمیر کی رپورٹ عدالت کے سامنے پیش کر دی. احمد فرحاد کو شناختی کارڈ نہ ہونے اور کار سرکار میں مداخلت پر حراست میں لیا گیا. حکومت نے شاعر احمد فرحاد کی گرفتاری ظاہر کر دی. آزاد کشمیر کے علاقے باغ دھیر کوٹ تھانے میں درج FIR بھی سامنے آ گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں احمد فرحاد بازیابی کیس کی سماعت ہوئی. اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا احمد فرحاد گرفتار اور پولیس کسٹڈی میں ہے. تھانہ دھیر کوٹ آزاد کشمیر کی رپورٹ عدالت کے سامنے پیش کی گئی. جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے, لاپتہ افراد سے متعلق فائل لارجر بینچ بنانے کے لیے بھجوا دوں گا. باغ آزاد کشمیر پولیس کے مطابق احمد فرحاد کو دفعہ APC 186 کے تحت گرفتار کیا گیا. FIR کے مطابق احمد فرحاد صبح 7 بجے گجر کوہالہ کے مقام سے آزاد کشمیر میں داخل ہو رہے تھے. دوران چیکنگ احمد فرحاد شناختی کارڈ نہیں دکھا سکے. کار سرکار میں مداخلت کے جرم میں گرفتار کیا گیا. پولیس ذرائع کا کہنا ہے احمد فرحاد ایک اور مقدمے میں مظفر آباد پولیس کو بھی مطلوب ہیں, اس لیے انہیں مظفر آباد پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے. شاعر احمد فرحاد کیس میں عدالت سے واپسی پر وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کو صحافیوں نے گھیر لیا. تابڑ توڑ سوالات کی بوچھاڑ کر دی. سینئر صحافی نے پوچھا شاعر احمد فرحاد کہاں تھے. اس پر اعظم نذیر تارڑ بولے وہ تفتیشی افسر نہیں. آپ لوگ جذباتی ہو کر سوال نہ کیا کریں. آج وہاں پہ دل کی یا میرا دل نہیں کر رہا کہ میں اور بات کروں. نہیں طارق صاحب نے سیکٹری کمانڈر آپ سے زیادہ بڑا ہوتا ہے کہ وہ نہیں عدالت آیا, آپ آگے سیکٹری کمانڈر کے اوپر آپ جذباتی کیوں ہو جاتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں ہوتا. میں آئین پڑھ کے آتا ہوں اور آئین کی بات کرتا ہوں. نور صاحب آپ صرف جذبات سے نہ کیا کریں, آئین بھی تو مل کے پڑھا کریں. اچھا طارق صاحب یہ جو شاعر ہیں یہ لاپتہ رہے 15 دن, تو آپ کو یقین ہے کہ ایجنسی کے پاس نہیں تھے؟ آپ یہ کہہ سکتے ہیں. میں انویسٹیگیٹنگ آفیسر نہیں ہوں. آپ حکومت میں ہیں. وہ پولیس تفتیش کر رہی ہے. حکومت کو نہیں پتا کدھر صاحب پرچہ ہوا احمد فرحاد سے, انہوں نے کیا بیان دیا ہے؟ آپ جائیں گے ٹھیک ہے, اور وہاں پہ جا کے ایک دوسرے علاقے میں ہے, آزاد جموں کشمیر کے علاقے میں ہے, آپ وہاں پہ ان کے سارے دیں ڈیٹیلز لیں. آپ کو معلوم پڑے گا جو میرے ذمہ کام تھا میں نے عدالت کے روبرو آئینی صورتحال رکھی تھی. PTI ترجمان رؤوف حسن حملہ کیس میں پیش رفت. خواجہ سرا گاڑی پر سوار ہو کر ستارہ مارکیٹ پہنچے تھے. خواجہ سراؤں نے کالے رنگ کی مہران گاڑی استعمال کی. مزید جانتے اپنے نمائندے ذوالقرنین حیدر سے. ذوالقرنین اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, تفتیشی جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ رؤوف حسن پر جو حملہ آور تھے وہ ایک گاڑی پر سوار ہو کر ستارہ مارکیٹ پہنچے تھے اور بلیک رنگ کی مہران گاڑی جو ہے ان کے زیر استعمال تھی. تفتیشی ٹیم نے 2 کلومیٹر تک کی جو سیف سٹی فوٹیج ہے وہ حاصل کر لی ہے. دیگر جو پرائیویٹ CCTV فوٹیج ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور گاڑی کے مکمل روٹ کی بھی تلاش کی جا رہی ہے کہ یہ گاڑی کہاں سے ہوتے ہوئے آئی ہے. جبکہ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ نادرہ رپورٹ کا ابھی تک انتظار ہے اور زیادہ بیک اپ کے باعث سے چہرے کی شناخت کے امکانات بھی کم ہیں. زیر استعمال جو گاڑی تھی اس کے حروف بھی مدھم ہونے کے باعث ابھی تک افسائش سے ڈیٹا بھی نہیں مل سکا ہے. جبکہ تفتیشی ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ رؤوف حسن سے بار بار رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے لیکن ان سے ملاقات نہیں ہو پا رہی, وہ تفتیش میں بھی تعاون نہیں کر رہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. بلوچستان کے ضلع واشک میں مسافر کوچ گہری کھائی میں گرنے سے 28 افراد جاں بحق اور 21 زخمی ہو گئے. حادثہ رات گئے پیش آیا. مسافر کوچ تربت سے کوئٹہ جا رہی تھی. جاں بحق اور زخمی افراد میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں. حادثہ تحصیل بسیمہ میں کلی کلغلی کے قریب پیش آیا جب مسافر کوچ الٹتے ہوئے گہری کھائی میں جا گری جس سے 21 افراد موقع پر جاں بحق جبکہ 28 زخمی ہوئے. زخمیوں کو سول اسپتال بسیمہ منتقل کیے جانے کے دوران مزید 6 زخمی دم توڑ گئے. زخمیوں کو بسیمہ میں ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد کوئٹہ منتقل کر دیا گیا. ضلعی انتظامیہ کے مطابق مقامی کمپنی کی کوچ 50 مسافروں کو لے کر تربت سے کوئٹہ جاتے ہوئے حادثے کا شکار ہوئی. اور اب شامل کریں گے ویدر نیوز.
कराची में गर्मी का राज बरकरार, पारा आज 39 डिग्री को छू गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक 1 जून तक शदीद गर्मी की लहर जारी रहेगी। जेकबाबाद का दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। जामशोरों में शदीद गर्मी के बायस 10 से 12 साल के 2 भाई इंतकाल कर गए। वालिद के मुताबिक बच्चे घर के बाहर खेलते हुए अचानक बेहोश हो गए। अस्पताल ले जाया गया तो रास्ते में ही दम तोड़ गए। अस्पताल इंतजामिया का कहना है शदीद गर्म हवा लगने से बच्चों की तबीयत खराब हुई। हैदराबाद में शदीद गर्मी की वजह से एक और पुलिस एहलकार इंतकाल कर गया। मकामी अदालत में तैनात एहलकार रिजवान शेख गर्मी में चल बसा। 2 रोज कबल कासिमाबाद थाने का ASI भी गर्मी से मुतासिर होकर चल बसा था। पुलिस के आला अफसरान ने जवानों को गर्मी से बचाने का बंदोबस्त नहीं किया। पुलिस तर्जुमान का कहना है रिजवान की मौत हीट स्ट्रोक के बायस नहीं हुई, गुज़श्ता रात इंतकाल हुआ। कराची का सनती इलाका साइट 4 रोज से बिजली से महरूम। हारूनाबाद ग्रिड स्टेशन में आग लगने के बायस इलाके की बिजली बंद है। के इलेक्ट्रिक का कहना है तकनीकी वजूहात के बायस इलाके को बैकफीड भी नहीं किया गया। जेर जमीन केबल का काम मुकम्मल किए बगैर बिजली बहाल नहीं हो सकती। ग्रिड स्टेशन से बिजली की बहाली में मजीद 1 दिन लग सकता है। खबरें और भी हैं लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। पैसे लूटने से क्यों रोका? लड़कों ने बारातियों पर हमला कर दिया। डस्का में लाठियों और डंडों से हमले में कई बाराती जख्मी हो गए। बारात शादी हॉल पहुंची, नौजवान भी बड़ी तादाद में अंदर आ गए। लड़कों के लाठियों और ईंटों से मारपीट और तोड़फोड़ की वीडियो भी बन गई। हमला करने वाले कई लड़कों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और ये मनाजिर भी आप देख सकते हैं, डस्का में ये मनाजिर हैं। पैसे लूटने से क्यों रोका? लड़कों ने बारातियों पर हमला कर दिया। डस्का में लाठियों डंडों से हमले में कई बाराती जख्मी भी हुए हैं। बारात शादी हॉल पहुंची तो बिन बुलाए नौजवान भी बड़ी तादाद में अंदर आ गए। लड़कों ने लाठियों और ईंटों से मारपीट और तोड़फोड़ की और इसकी वीडियो भी बन गई जो कि आप देख रहे हैं। कराची वालों की चोरीशुदा मोटरसाइकिलें कहां जाती हैं? चोरीशुदा गाड़ियां बरामद करने वाले महकमे का अफसर आगे भेज देता है। टीम सरेआम का इकरारुल हसन के हमरा कराची में AVLC दफ्तर पर खुफिया ऑपरेशन। चोरी की मोटरसाइकिलें फरोख्त करने वाला DSP रंगे हाथों पकड़ा गया। मजीद जानते अपने नुमाइंदे नजीर शाह से। नजीर बताइएगा। बिल्कुल देखें, एक जानिब एंटी व्हीकल लिफ्टिंग सेल की जानिब से दिन रात छापे मारे जाते हैं तो कराची के शहरियों की चोरी या छीनी की मोटरसाइकिलें बरामद कराई जाती हैं। तो दूसरी जानिब AVLC ईस्ट का जो अफसर आला अफसर जो DSP रैंक का कहलाता है नजाबत अली, उसकी जानिब से चोरी शुदा मोटरसाइकिलें फरोख्त करने का एक इंकशाफ हुआ था, शिकायत मौसूल हुई थी, जिसके बाद इकरारुल हसन ने अपनी टीम के हमरा AVLC शरीफाबाद के दफ्तर पर खुफिया ऑपरेशन किया है और चोरी की मोटरसाइकिलें फरोख्त करने वाला DSP रंगे हाथों इसमें पकड़ा गया और नजाबत हुसैन बतौर DSP AVLC ईस्ट में तैनात है, जिसमें आप ये देख सकते हैं कि किस तरीके से ये डील कर रहे हैं और बरामद शुदा मोटरसाइकिल मिलने के बाद असल मालिक को इतला देने के बजाय वो इसको फरोख्त कर देता था। टीम सरेआम को पहली मोटरसाइकिल 15,000 में, दूसरी 20,000 रुपए में फरोख्त की और सरेआम की जानिब से जितनी भी डीलें इससे हुई या गुफ्तगू हुई जिसमें उसका कहना था कि पैसे लेने में तभी मजा आता है जब डील अच्छी हो, और उसने ये भी कहा कि जो इस तरह किसी भी शहरी का नाम अगर मुल्जिम के तौर पर डालना हो, अगर किसी को फंसाना हो तो किसी भी मुल्जिम के साथ आम शहरी का भी आप NIC नंबर दें तो वो डालकर उसको भी वो मुल्जिम बना सकता है। तो इस तरह की गुफ्तगू भी सामने आई है। जबकि इस तमाम मामले से मुतालिक इकरारुल हसन ने जब SSP AVLC आरिफ असलम राव से बात की, उनसे राब्ता किया तो उनका यही कहना था कि इस बदनवान अफसर के खिलाफ महकमा जाती सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। AVLC में ऐसा नासिर की कोई जगह नहीं है। जबकि जब ये ऑपरेशन हो रहा था तो DSP की जानिब से काफी मुजाहमत की और वहां से भाग। ठीक है, इसी पे बात करेंगे। इकरारुल हसन हमारे साथ मौजूद है। इकरार, बड़ा मामला है, चोरीशुदा मोटरसाइकिलें कहाँ जाती हैं ये मालूम हुआ और आपकी जानिब से ऑपरेशन भी किया गया। DSP इसमें मुलव्विस है? जी हाँ, बिल्कुल। एंटी वायलेंस क्राइम सेल जो है उसके DSP हैं नजाबत, और ज़ाहिर है चूंकि हमने अपने महदूद बजट में ये प्रोग्राम किया तो हम सिर्फ बाइक खरीद सके चोरी की उनसे, वरना वो चोरी की गाड़ियों समेत, चोरी की मोटरसाइकिलों समेत ये तमाम अशिया उन्होंने खुला बाजार लगाया हुआ है। यानी जिस मकसद के लिए इस सेल को कायम किया गया है, ये DSP साहब, ये अफसर कि जिनकी जिम्मेदारी है कि लोगों को उनकी चोरी होने वाली मोटरसाइकिलें वापस लौटाएं, चोरी होने वाली गाड़ियां वापस लौटाएं, वहां बैठकर दुकान खोल रखी है और ये वही चोरी शुदा जो बाइक्स हैं और चोरी शुदा जो गाड़ियां हैं उन्हें फरोख्त कर रहे हैं।
اور ان کے فروخت کرنے کے تمام تر شواہد ہمارے پاس موجود تھے. ان کے 2 بار پیسے لینے کی ویڈیو ریکارڈنگ موجود تھی جن کو بالکل جھٹلایا نہیں جا سکتا تھا. لیکن یہ شخص مستقل قرآن مجید کی قسمیں کھا کر اور کلمہ طیبہ پڑھ کر جھوٹ بولتا جا رہا تھا کیمرے کے اوپر, باوجود اس کی ہم اس کی ریکارڈنگ بھی دکھا رہے تھے کہ جی میں نے کوئی پیسے نہیں دیے اور میرا سارے معاملے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اچھی بات ایس ایس پی عارف اسلم صاحب نے فوری طور پر اس کا نوٹس لیا ہے, اور اس سے پہلے بھی کچھ معاملات میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہ جو کرپٹ پولیس اہلکار یا افسران ہیں ان کے حوالے سے کوئی نرم گوشہ نہیں رکھتے. تو اب ہم امید کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ ڈی ایس پی اور اس کے جتنے بھی باقی اہلکار ہیں وہ اپنے انجام کو پہنچیں گے. لیکن بہرحال یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ ایک ایسا ادارہ جس کا کام ہے کہ شہریوں کو ان کی چوری ہونے والی یا چھن جانے والی بائکس اور گاڑیاں واپس دلائے, وہ انہیں واپس کرنے کی بجائے انہیں بازار میں فروخت کر رہا ہے, ان کے پارٹس بیچے جاتے ہیں, اور جو باعث اس قابل نہیں ہوتی انہیں کباڑ خانے کو فروخت کر دیا جاتا ہے. آپ سوچئے کس طرح سے دوہرا ظلم ہو رہا ہے شہر کراچی کے لوگوں کے ساتھ, کہ جو ڈاکو ہیں وہ بھی لوٹ مار کر رہے ہیں اور جو محافظ ہیں وہ بھی لوٹ مار کر رہے ہیں اس شہر کے لوگوں کے ساتھ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اقرار. صاحب بات یہ ہے کہ میرا ایک ورکر تھا, اس نے مجھے دیا تقریباً کوئی 7.5 لاکھ کا ٹیکہ لگایا, اور مجھے پتا ہے کیسے ٹیکہ لگایا, لیکن میرے پاس آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں, وزیر توانائی سندھ کا سرکاری اداروں میں کے الیکٹرک کی اربوں روپے اوور بلنگ کا انکشاف ہوا ہے. کیا تفصیلات ہیں انجم وہاب سے جانتے ہیں, بتائیے انجم. جی بالکل, صبح وزیر توانائی ناصر چاند نے انرجی رپورٹر سے بات کرتے ہوئے کہا کہ الیکٹرک نے سرکاری اداروں کو 10 سال میں 20 ارب روپے کی اضافی بلنگ کی تھی. رواں سال بھی آڈٹ میں 2 ارب روپے سے زائد کی اوور بلنگ ثابت ہوئی ہے. اوور بلنگ سے بچاؤ کے لیے کے الیکٹرک کو اسمارٹ میٹر کے لیے اربوں تک دیے گئے ہیں. تاحال کے الیکٹرک نے سرکاری اداروں میں اسمارٹ میٹر نصب نہیں کیا. ریئل ٹائم ڈاٹا ملنے سے بجلیوں کی ادائیگی میں شفافیت آئے گی. ان کا کہنا تھا کہ سرکاری اداروں پر اربوں روپے کی اوور بلنگ ہوئی ہے تو شہریوں کی کیا حالت ہوئی ہوگی. اوور بلنگ سے شہریوں کو بچانے کے لیے حکومت اور کے الیکٹرک کی مشترکہ کمیٹی کام کرے گی اور کراچی والوں کو کے الیکٹرک کی اوور بلنگ کے ظلم کا شکار نہیں ہونے دیں گے. بہت شکریہ انجم وہاب. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. 1 جون سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں کمی کا امکان, پیٹرول 5 روپے اور ڈیزل 4 روپے فی لیٹر تک کم ہو سکتا ہے. وزارت خزانہ وزیر اعظم کی مشاورت سے نئی قیمتوں کا اعلان کرے گی. دوسری جانب ایل پی جی 70 روپے فی کلو سستی ہو گئی, قیمت 250 سے کم ہو کر 180 روپے فی کلو ہو گئی. چیئرمین ایل پی جی ڈسٹریبیوٹرز کا کہنا ہے لوکل اور امپورٹرز میں تنازع کی وجہ سے قیمت میں کمی ہوئی. ایل پی جی کے 3 جہاز پہنچنے پر او جی ڈی سی ایل نے پیداواری لاگت کم کر دی. چند روز میں ایک اور جہاز پہنچنے پر قیمت مزید کم ہوگی. وزارت خزانہ کی ملک میں مہنگائی میں مزید کمی کی پیش گوئی. وزارت خزانہ نے ماہانہ اقتصادی رپورٹ جاری کر دی. رپورٹ کے مطابق مئی میں مہنگائی 13.5 سے 14.5% رہنے کا امکان. آئی ایم ایف سے 3 سالہ نئے قرض پروگرام کے لیے مذاکرات شروع کر دیے گئے. آئی ایم ایف قرض پروگرام مستحکم پالیسی کے لیے انتہائی اہم ہے. قرض پروگرام سے بیرونی سیکٹر مستحکم ہوگا اور سرمایہ کاری بڑھے گی. رواں مالی سال زرعی شعبے کی پیداوار 6.25% رہے گی. سیاحوں کی جنت ایوبیہ کی رونقیں چیئر لفٹ کے بغیر ماند پڑ گئیں. 6 سال سے چیئر لفٹ خراب پڑی ہے. مختلف اداروں کی باہمی کھینچا تانی سے نئی چیئر لفٹ لگنے کا کام بھی شروع نہیں ہو سکا. راجہ ہارون کی یہ رپورٹ. فطری مناظر اور دل فریب موسم کی حسین وادی ایوبیہ جہاں چیئر لفٹ مدت پوری کرنے کی وجہ سے بند کر دی گئی. ویسے تو موسم بڑا اچھا ہے لیکن یہاں کے پتہ چلا کہ کئی مہینوں سے یہ چیئر لفٹ بند ہے. دور سے لوگ آتے ہیں چیئر لفٹ کے لیے, یہی نہیں تو پھر فائدہ کیا ہوگا ادھر. نجی کمپنی کے ترجمان کا کہنا ہے کہ 6 سال قبل گلجات ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے جدید طرز کی چیئر لفٹ لگانے کا ٹھیکہ حاصل کیا تھا. تاحال انہی اداروں نے این او سی نہیں دی جس وجہ سے چیئر لفٹ کا منصوبہ تاخیر کا شکار ہو رہا ہے. گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی, محکمہ جنگلات اور اب پچھلے دنوں وائلڈ لائف نے بھی کچھ زمین کا تقاضا کیا ہے. جب تک کہ یہ تینوں بیٹھ کے اس معاملے کا دور رس حل نہیں نکالیں گے اس وقت تک کوئی بھی بزنس مین اس پروجیکٹ کو یا کسی بھی پروجیکٹ کو شروع کرنے کا ارادہ نہیں کرے گا. جی ڈی اے محکمہ جنگلات اور وائلڈ لائف کو تمام قانونی پیچیدگیاں دور کر کے جلد از جلد چیئر لفٹ کو دوبارہ بحال کروانا چاہیے تاکہ سیاحوں کی مایوسیوں کا خاتمہ ہو سکے. راجہ ہارون, اے آر وائی نیوز, ایوبیہ, ایبٹ آباد. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.